हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों का ऐलान कर दिया। पेट्रोल की कीमत 75 पैसे फी लीटर कमी। पेट्रोल की नई कीमत 335 रुपये 6 पैसे फी लीटर मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल 2 रुपये 24 पैसे फी लीटर महंगा कर दिया गया। डीजल की नई कीमत 390 रुपये 62 पैसे फी लीटर मुकर्रर कर दी गई। नई कीमतों का इतला सरकारी नोटिफिकेशन के मुताबिक होगा। सीनियर ब्यूरोक्रेसी में बड़े पैमाने पर तकर्रुर तबादले। नोटिफिकेशन के मुताबिक सेक्रेटरी ज़राअत इफ्तिखार अली सहू को एडिशनल चीफ सेक्रेटरी पंजाब तैनात कर दिया गया। सेक्रेटरी सनअत तजारत और सरमायाकारी मोहम्मद उमर मसूद सेक्रेटरी ज़राअत मुकर्रर। सेक्रेटरी सर्विसेज जैन बिन मकसूद सेक्रेटरी सनअत तजारत और सरमायाकारी मोहम्मद जहांजेब को सेक्रेटरी सर्विसेज तैनात किया गया है, जबकि उन्हें सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन एंड कल्चर का इजाफी चार्ज भी सौंपा गया है। सैयद मोहम्मद मसूद दोमान को सेक्रेटरी आर्काइव्स एंड लाइब्रेरीज विंग SNGAD मुकर्रर किया गया है। पंजाब हुकूमत ने 6 असिस्टेंट कमिश्नर्स के तकर्रुर तबादले कर दिए। असिस्टेंट कमिश्नर फिरोजवाला मोहम्मद अदील खान को OST बना दिया गया। साहिल रसूल चीमा को असिस्टेंट कमिश्नर फिरोजवाला तैनात कर दिया गया। गुलाम मुस्तफ़ा को असिस्टेंट कमिश्नर चिश्तियाँ मुकर्रर कर दिया गया। मोहम्मद अनस को असिस्टेंट कमिश्नर टैक्सिला तैनात कर दिया गया। हुकूमत पंजाब ने तकर्रुर तबादलों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदारत अमन व अमान के हवाले से इजलास। सूबे में सिक्योरिटी इक़दाम, सेफ सिटी प्रोजेक्ट और जुराइम के खात्मे के लिए अहम फैसले। रेप, बच्चों से ज़्यादती और बदउनवानी के मुकम्मल खात्मे के लिए फुल प्रूफ प्लान तलब। इजलास में बताया गया कि पंजाब के 43 अजला में सेफ सिटी प्रोजेक्ट मुकम्मल हो चुका है, जिसका बाकायदा इफ्तिताह जल्द मुतवक्के है। सेफ सिटी मनसूबे को मजीद 98 तहसीलों और कच्चे के इलाकों तक तोसी देने का फैसला भी किया गया। CDD में तौहीन रसालत की मॉनिटरिंग के लिए खसूसी सेल कायम करने और खसूसी साइबर यूनिट बनाने का फैसला भी किया गया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की मोबाइल पुलिस स्टेशन को शहरियों की दहलीज तक पहुंचाने की हिदायत। अमन व अमान इजलास में वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि जो शहरी थाने नहीं आ सकता, पुलिस खुद उसके घर पहुंचकर दादरसी करे। उन्होंने खातून और बच्चों के खिलाफ जुराइम पर जीरो टॉलरेंस पॉलिसी अपनाने की हिदायत करते हुए कहा कि CCD के क़याम के बाद सूबे में जुराइम की शरह में वाज़ेह कमी आई है। गुलबर्ग गालिब मार्केट में दिन दहाड़े शहरी कत्ल। मोटरसाइकिल सवारों ने निजी क्लिनिक के अंदर आकर फायरिंग करके कत्ल किया। डॉक्टर रियाज बाजू पर 2 गोलियां लगने से जख्मी। मकबूल क्लिनिक में फिजियोथेरेपी के लिए आया था। मकबूल अब्दुल्ला ताहिर रियत की ठेकेदारी का काम करता था। मकबूल का चंद माह पहले उकारा में झगड़ा हुआ था। DIG ऑपरेशन फैसल कामरान का कहना था मकबूल अब्दुल्ला ताहिर को सर पर गोलियां लगीं। हमला आवर फायरिंग के बाद मोटरसाइकिल पर फरार हो गए। गुलबर्ग कत्ल केस में अहम पेशरफ्त। मुबैना शूटर्स की CCTV फुटेज सामने आ गई। फुटेज में मुबैना शूटर्स को क्लिनिक के बाहर मोटरसाइकिल खड़ी करते देखा जा सकता है। शिनाख्त छुपाने के लिए दोनों मुबैना शूटर्स ने हेलमेट पहन रखे थे। दोनों अफराद हेलमेट समेत क्लिनिक के अंदर दाखिल होते दिखाई दिए। बाजार की फुटेज में भी मुबैना शूटर्स को मोटरसाइकिल पर जाते हुए देखा जा सकता है। काहना निजी सोसाइटी में 3 बच्चों और मां की हलाकत में नए इंकशाफात। पुलिस ज़राए के मुताबिक खातून ने अमरीका में सोशल मीडिया पर पाकिस्तान में केमिकल फरोख्त करने वाले शख्स से रब्ता किया। मतलूबा खातून ने अमरीका भेजने का कहा तो दुकानदार ने इनकार कर दिया। खातून ने चुंगी अमरसदू के दुकानदार को मनी ग्राम अदायगी करके जहर खरीदा। खातून ने जहर के एवज 1,38,000 रुपये अदा किए। खातून ने पाकिस्तान आकर जहर अपनी दोस्त के घर मंगवाया। केस में असल हक़ाइक़ तक पहुंचने के लिए बच्चों के वालिद नासिर की पॉलीग्राफिक टेस्ट रिपोर्ट पुलिस को मौसूल हुई। नासिर पॉलीग्राफिक टेस्ट में क्लियर पाया गया।
سیشن کورٹ ایس ایچ او سمیت 6 اہلکاروں کی عبوری درخواست ضمانت کا تحریری حکم جاری. ایس ایچ او اور سمیت 6 اہلکاروں کو 12 اگست تک گرفتار نہ کیا جائے. ملزمان کی عبوری ضمانت 50,000 روپے ضمانتی مچلکوں کے عوض منظور کی جاتی ہے. ایڈیشنل سیشن جج ذوالفقار احمد نعیم نے تحریری حکم جاری کیا. مانسون کا چوتھا سپیل، شہر کے مختلف علاقوں میں وقفے سے بارش. لکشمی چوک، شملہ پہاڑی، گڑھی شاہو، ریلوے اسٹیشن اور اطراف میں تیز بارش ہوئی. باغبان پورہ، تاشپورہ، سمن آباد، والٹن روڈ، بادامی باغ کے علاقوں میں بھی رمجم. بارش سے لیسکو کا ترسیلی نظام متاثر، کئی علاقوں میں بجلی بند. محکمہ موسمیات کے مطابق شہر میں آج وقفے سے بارش کا امکان ہے. باغبان پورہ کے علاقے میں بارش کے باعث گھر کی چھت گر گئی، ایک شخص زخمی. ریسکیو اہلکار موقع پر پہنچ گئے. ریسکیو ترجمان کے مطابق باغبان پورہ پولیس اسٹیشن کے قریب حادثہ پیش آیا. 25 سالہ جہانگیر کو ابتدائی طبی امداد کے بعد ہسپتال منتقل کر دیا گیا. گھر کی چھت لکڑی کے بالوں کی بنی ہوئی تھی. بارشوں کے دوران نکاسی آب آپریشن کی نگرانی کے لیے واسا کا کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر فعال. واسا پنجاب ہیڈ آفس میں 41 اضلاع میں نکاسی آب کی صورتحال کی ریئل ٹائم مانیٹرنگ. کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر میں بارش کی شدت اور مقدار کا لمحہ بلمحہ ڈیٹا حاصل کیا جا رہا. ڈیٹا کی مدد سے بارشی پانی کی نکاسی آپریشن کی حکمت عملی ترتیب دی جا رہی. واسا پنجاب اور سیف سٹی کیمروں کے ذریعے پانی جمع ہونے والے مقامات کی نگرانی. بارش اور موسمی صورتحال جانچنے کے لیے کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر ریڈار سسٹم سے منسلک. مانسون سیزن میں پی ڈی ایم اے پنجاب میں مسلسل انتظامی تبدیلیاں. 3 ماہ کے دوران پی ڈی ایم اے کے 4 ڈی جی تبدیل. عرفان علی گاٹھیا، محمد طاہر، عمر جاوید اور عمر عباس میرا بطور ڈی جی تعینات رہے. محمد سیف انور کو نیا ڈی جی پی ڈی ایم اے تعینات کر دیا گیا. محمد سیف انور نے ڈی جی پی ڈی ایم اے کی ذمہ داریاں سنبھال لیں. لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی میں اہم تقرریاں. گریڈ 19 کے پی اے ایس افسر وسیم احمد کو ایڈیشنل ڈی جی ہاؤسنگ ایل ٹی اے تعینات کر دیا گیا. گریڈ 18 کے پی اے ایس افسر اسامہ مجید چیمہ ایڈیشنل ڈی جی ہیڈ کوارٹرز ایل ڈی اے مقرر. چیف سیکرٹری پنجاب نے تقرریوں کا باضابطہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. لاہور کے اندر شاہدرہ سے لے کے میں مرید کے تک گیا ہوں اور نارنگ سے لے کے شیخو پورہ تک گیا ہوں. ہزاروں ایکڑ اراضی کھڑی فصلیں جو ہیں وہ 10-10 فیٹ پانی میں تباہ ہو گئی ہیں. آپ کی آبادیاں، سینکڑوں آبادیاں، رچنا ٹاؤن، رانا ٹاؤن، پٹھان کالونی، یہ 10-10 فٹ 8-8 فٹ پانی ہے ادھر ان آبادیوں کے اندر. ہم آپ کی ریسکیو کی بوٹس میں وہاں پہنچے ہیں. خشکی کا جی ٹی روڈ سے ان آبادیوں میں رابطہ ہی نہیں ہے. 3 بچے ڈوب کر مر گئے ہیں اور آپ کہتے ہیں سب اچھا کی رپورٹ. آزاد کشمیر انتخابات میں دھاندلی کی گئی. 4 سیٹوں پر دھاندلی کے ہمارے پاس ویڈیو ثبوت موجود ہیں. پولنگ اسٹیشن کو جرغمال بنایا گیا. پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما حسن مرتضیٰ اور دیگر رہنماؤں کی پریس کانفرنس. کہا جو کہتے ہیں پیپلز پارٹی رو رہی ہے انہیں شرم آنی چاہیے. پولنگ والے دن ہمارے کارکن کو شہید کیا گیا. لوگ پانی میں ڈوب رہے ہیں اور آپ سب کو اچھا کی رپورٹ دی جا رہی ہے. شاہدرہ سے مرید کے تک ہزاروں ایکڑ اراضی اس وقت زیریاب ہے. بھیڑ نالے کا بند ٹوٹنے سے ایک ہی خاندان کے 3 بچے ڈوب کر مر چکے ہیں. ٹماٹر کی قیمت 300 سے نیچے نہ آ سکی. پیاز کی سرکاری قیمت 115 روپے، فروخت 140 روپے کلو. لہسن 400، ادرک 450، تینوں 220 روپے کلو بک رہا. کھیرے 220، پھول گوبھی 180، بینگن 160، بھنڈی 250 روپے کلو بیچی جا رہی. سیب کی سرکاری قیمت 305، فروخت 450 روپے کلو. آم چونسا 420، آڑو 320 اور آلو بخارا 540 روپے کلو میں دستیاب.